अजब एक सिलसिला है, अजब एक सिलसिला है। खतीजा, फ़ातिमा, ज़ैनब, वफ़ा के बाब में, सिद्क़ो सफ़ा के बाब में, सब्रो रज़ा के बाब में कैसा मुनव्वर रास्ता है। खतीजा, फ़ातिमा, ज़ैनब, तलुए हर्फ़ इक़रा से सदाए इस्तग़ासा तक, हिरा से करबला तक मशीयत ने जो एक खित्ते जली खींचा हुआ है, उसी का नूर है जो दिल बदिल मंजिल ब मंजिल हर तरफ फैला हुआ है। रिसालत की गवाही हो, विलायत की गवाही हो, इमामत की गवाही हो, ये जो कह दे वही मीज़ान हक़ में मुस्तनद माना गया है। खतीजा, फ़ातिमा, ज़ैनब और आगे बढ़ते हुए गवाही में तसलसल और फिर ऐसा तसलसल आप खुद अपनी जगह एक मोजज़ा है। खतीजा और अबू तालिब ने जिस मंजिल से नामों से रिसालत की हिफाजत की, ये सारा मोजज़ा उसकी जज़ा है। ये जो आज हम इस दुनिया में जाने गए हैं, लायक इकराम गर्दाने गए हैं, उन्हीं के दर का सदका है और उन्हीं की सब अता है। खतीजा, फ़ातिमा, ज़ैनब, वफ़ा के बाब में, सिद्क़ो सफ़ा के बाब में, सब्रो रज़ा के बाब में कैसा मुनव्वर रास्ता है। खतीजा, फ़ातिमा, ज़ैनब जुगन ये वो हस्ती हैं, ये वो ज़ात हैं कि जिनका ज़िक्र, जिनकी याद ख़ुद हबीब किब्रिया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। सारी ज़िंदगी आका ने उनकी याद में गुजारी, पूरा एक साल, जिसे कहते हैं ना आमुल हुज़्न। और मैंने जो ज़िक्र किया ना जनाब अबू तालिब का, वो बहुत ज़रूरी है। उसका रीज़न ये है कि जनाब अबू तालिब का और जनाब बीबी खतीजतुल कुबरा का भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है। वाई? बिकॉज़ जब हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में जनाब बीबी खतीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा आती हैं, तो उनका जो मामलात हैं और वो जो रिश्ता अज़दवाज में जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम का बहुत अहम किरदार, फिर उसके बाद जो निकाह पढ़ाया गया आका दो जहान और जनाब बीबी खतीजतुल कुबरा का, वो जनाब अबू तालिब ने पढ़ाया। और यहाँ पर मैं ये मेंशन करके आगे जाऊँगी कि जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो शरीयत थी, जो चल रही थी और नाफिज थी, उसके ऊपर जनाब अबू तालिब ने वो निकाह पढ़ाया। कुरान क्या कहता है बीबी को? हम सब जानते हैं कि जिब्राईल अमीन जो हैं वो सलाम लेकर आते हैं जनाब बीबी खतीजतुल कुबरा की बारगाह में। कुरान हकीम में अल्लाह सुब्हाना व तआला सूरह वज़्ज़ुहा में इस तरह से इतनी खूबसूरती से जनाब बीबी खतीजा के माल को अपना माल कहकर पुकारता है। तो आप ये सोचें कि जिस माल को अल्लाह सुब्हाना व तआला अपना माल कहे और फिर ठिकाना अबू तालिब को, यानी खाना अबू तालिब को अल्लाह सुब्हाना व तआला अपना घर कहकर पुकारता है और ये एक ही सूरत में पुकारता है। तो ये भी एक रिलेशनशिप है जनाब बीबी खतीजा का और जनाब अबू तालिब का। और फिर ये सिलसिला जो है इसी तरह से जारी और सारी रहता है। और फिर इनका जो मतलब दुनिया से जब गए हैं तो एक ही साल में गए, जिसको फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमुल हुज़्न कहा और फिर वो गम का साल मनाया गया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में जिन्होंने बहुत ज़्यादा सुकून, औरत का जो मकसद है ना इस दुनिया में, व्हेन इट कम्स टू अज़दवाजी ज़िंदगी, आपका जो मैरिटल रिलेशनशिप है, वो ये कि आप सुकून का बायस हों। और जब हम आका की ज़िंदगी को देखते हैं तो बारहा उन्होंने तज़किरा किया कि मेरे लिए खतीजा जो है मेरी एक तो फेवरेट, वन ऑफ द फेवरेट वाइफ्स और जो सुकून का बायस थी। और ये एक बहुत बड़ा मैं समझती हूँ एट्रीब्यूट है जो आज की औरत को सीखना चाहिए जनाब बीबी खतीजतुल कुबरा से, कि वो सुकून का बायस। तमाम जो अज़वाज मुतहरात थी, व्हेन दे वांटेड हिम टू बी हैप्पी, वो जब चाहती थी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश हों, तो वो ज़िक्र जनाब बीबी खतीजतुल कुबरा किया करती थी। तो ये भी सुन्नत अज़दवाज मुतहरात है जो ज़िक्र आज हम कर रहे हैं। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि हम फ़र्ज़ंदाने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुज्जत हैं तमाम जितने भी मखलूक़ात हैं इस कायनात में, और हम पे हुज्जत हैं जनाब बीबी फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। अब जनाब बीबी फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा उम्मे आयमा हैं और उनकी जन्नत जो है, जितने भी आयमा हैं उनकी जन्नत बीबी फ़ातिमतुज़ ज़हरा के कदमों तले है। और बीबी फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की जन्नत जनाब बीबी खतीजतुल कुबरा के पाँव तले है, जो कि खुद जन्नत की सरदार है। सुभान अल्लाह। Here we have to just stop and see
what are the things جو کسی بھی شخص کو اعلیٰ و عرفہ بنا دیتی ہیں؟ کیا ہمارا صرف حسب نسب ہوتا ہے جو ہمیں اعلیٰ و عرفہ بناتا ہے، یا پھر ہمارے وہ ایٹریبیوٹس ہوتے ہیں، ہماری وہ صفات ہوتی ہیں جو اللہ کو پسند ہے، جو اس کے رسول کو پسند ہے، ان میں کیا ہیں؟ چلیں آئیں ان صفات کا جائزہ لے لیتے ہیں بی بی خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا۔ ایک تو یہ کہ انٹرپرینیور، بزنس وومن اس زمانے کی، اس قدر امیر گھرانے سے ان کا تعلق تھا، اور وہ خود اپنی تجارت میں کہ ان کو ملکۃ العرب کہا جاتا تھا، ان کو ملکۃ التجارت کہا جاتا تھا۔ 80,000 اونٹ، 80,000 اونٹ، آپ کو پتہ ہے جو گن کیا ہیں؟ آج کے زمانے کی مرکس اور پورشز and all these things that we go after. 80,000 Just imagine, ہم سے ایک، ہمارے پاس ایک آ جائے، ہم سے وہ نہ سنبھالی جائے، ہم اسی کے اوپر اڑ کے دنیا کو ہم نے پاؤں کے نیچے رکھا. اور جسٹ امیجن، دیکھیں یہ ریسورسز اللہ کی ذات نے ان کو دیے تھے، بٹ اس کا استعمال کیا ہے؟ میں آپ کو بتاؤں، یہ جو آسائشیں ہوتی ہیں اس دنیا کی، پھر جب آپ ان کو اللہ کی دی ہوئی ہوتی ہیں اور جب آپ ان کے لیے استعمال کرتے ہیں تو وہ جو استعمال ہے وہ بھی ذکر اللہ ہے، وہ بھی یاد اللہ ہے. You have all that and you're using for the people. ان کے گھر کو دارالامان، دارالمساکین کہا جاتا تھا. جنراسٹی کا جو ایک ستون ہے وہ جناب بی بی خدیجہ الکبریٰ. آپ کے پاس اگر یہ ایٹریبیوٹ ہے تو یہ ان کی دی ہوئی خیرات ہے. اگر کسی اور کے پاس یہ ایٹریبیوٹ ہے تو یہ ان کی دی سخاوت کا ایسا نمونہ ہے جناب بی بی خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا. کہ جب بھی کوئی تحریک شروع ہوتی ہے، جب ہماری ٹرانسمیشن شروع ہوتی ہے، کوئی نیا چینل شروع ہوتا ہے، کوئی تحریک کا آغاز ہوتا ہے، اینی موومنٹ دیٹ اسٹارٹس، اس میں سب سے اہم چیز ایک تو یہ ہوتا ہے کہ پوائنٹ آف ویو، آپ کا جو ایک بیسک آئیڈیا ہے. واٹس دی ادر تھنگ؟ دی ادر تھنگ از فائنانسز. آپ کی ایڈ کہاں سے آ رہی ہے؟ آپ کی فائنینشیل انویسٹمنٹ کہاں سے آ رہی ہے؟ وہ فائنینشیل انویسٹمنٹ جب ہم دین اسلام کی اس تحریک کو دیکھتے ہیں تو وہ بی بی خدیجہ الکبریٰ کی دی گئی ہوئی ہے. بے شک وہ عورتیں بے وقوف ہوتی ہیں جو اپنے مردوں کو، اپنے ہسبینڈس کو غلام بن کے رکھتی ہیں اور پھر خود بھی غلامی کی زندگی گزارتی ہیں. غلام کی بیوی بن گئی نا. اگر غلام، آپ نے اپنے میاں کو اپنی نظر میں غلام بنا لیا تو آپ نے غلامی کی زندگی گزاری، کیونکہ آپ غلام کی بیوی بن کے رہیں گی. اور وہ خواتین جو اپنے ہسبینڈ کو بادشاہ بنا کر اور معتبر بنا کے رہتی ہیں، پھر وہ ساری زندگی ایک بادشاہ کی بیوی بن کے زندگی گزارتی ہیں. آپ کو پتہ ہے جب جناب بی بی خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی جب شادی ہوئی ہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں آئے ہیں، خانہ رسول اکرم میں آئی ہیں، تو سب سے پہلا کام انہوں نے کیا کہا اور کیا پہلی بات کی؟ انہوں نے کہی کہ اے آقا، اے رسول، مطلب وہ اس وقت تک اعلان نبوت نہیں ہوا تھا، مگر ان کی معرفت تھی، وہ جانتی تھیں کہ ہی از ناٹ این آرڈنری مین، ہی از ایکسٹرا آرڈنری. شی سیڈ کہ میں اپنا پیسہ، اپنی عزت، اپنی دولت، مال و متاع، عزت اور جو کچھ میں نے اپنی دنیا میں کمایا ہے، اب وہ قول معصوم کو یاد رکھے، وہ سب میں آپ کے قدموں میں رکھتی ہوں. اب یہ آپ جانیں اور آپ کا کام جانیں آپ نے کیا کرنا ہے. اینڈ اسپینڈ the way you want to spend. This is the belief that she had in him.